अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला ही के लिए हैं जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सूरतुल हदीद जो है इसकी आयत नंबर 1 मुकम्मल हो चुकी है। उसका तर्जुमा और तफसीर जो है वो आपको उम्मीद करती हूँ कि समझ में आ गई होगी। आज हम सूरतुल हदीद की आयत नंबर 2 के मुतालिक पढ़ेंगे, जिसमें जो जो चीज़ें बयान हुई हैं वो क्या हैं। बादशाह हकीकी, हमारा इख्तियार, अल-कादिर और दुआ, इसके मुतालिक सूरतुल हदीद की आयत नंबर 2 में बयान किया गया है। तो हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि युहयी व युमीतु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। आसमानों और ज़मीन की बादशाहत उसी की है, वही ज़िंदगी देता है और मौत भी, वो हर चीज़ पर कादिर है। लहू मुल्कुस समावाति, मुल्क कहते हैं बादशाहत को, समावात कहते हैं आसमानों को, और अर्ज़ कहते हैं ज़मीन को। उसी के लिए आसमानों और ज़मीन की बादशाहत है। यूँ ही ज़िंदा करने वाला, व युमीतु और मारने वाला, यानी कि ज़िंदगी और मौत जो है वह हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, और हर चीज़ पर वो कादिर है। शैइन कहते हैं चीज़ को, और कदीर यानी कि कादिर, कुदरत रखने वाला। उम्मीद है आपको लफ्ज़ी और दूसरा लाइन वाला बामुहावरा तर्जुमा जो है वो भी समझ में आ गया होगा। चलें इसकी तशरीह पढ़ते हैं। दूसरी आयत। आसमानों और ज़मीन की बादशाहत उसी की है, वही ज़िंदगी देता है और मौत भी, वो हर चीज़ पर कादिर है। यानी जो अल्लाह तुम्हारा रब है वो कैसा है। ज़मीन व आसमान की हर चीज़, हर शय, हर एक चीज़ उसकी तस्बीह बयान कर रही है। वो अज़ीज़ है, वो हकीम है। ज़मीन व आसमान यानी कि आसमान और ज़मीन में जो जो भी चीज़ें हैं वो क्या हैं, वो अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही हैं। और अल्लाह ताला अज़ीज़ भी है और हकीम भी है। बात सिर्फ़ इतनी नहीं कि वो अज़ीज़ और हकीम है, बल्कि सिर्फ़ वही अज़ीज़ भी है और हकीम भी। ये दो नाम एक साथ आए हैं तो इसकी भी कोई मुनासबत होगी ना। दुनिया में जिसके पास भी इख्तियार ज़्यादा होगा, इससे लाजमन जुल्म का, खराबी का खतरा रहेगा, इम्कान रहेगा। यानी कि जिसके पास, इंसानों में जिसके पास भी ज़्यादा इख्तियार होगा, ज़ाहिरी सी बात है उससे जुल्म का और खराबी का खतरा सबको रहेगा, और वो अपने इख्तियार को सही इस्तेमाल नहीं करेगा। तो यहाँ मतलब है कि अल्लाह ताला जो सबसे ज़बरदस्त है वो हिकमत वाला भी है। एक तरफ तुम्हारा रब बहुत ताकतवर है, अज़ीज़, सबसे गालिब। अज़ीज़ का मतलब है सब पे गालिब, यानी कि सबसे ताकतवर। एक तरफ तो वो ताकतवर है और दूसरी तरफ क्या है, बहुत हिकमत वाला है। यानी कि ताकत के साथ अल्लाह ताला हिकमत वाला भी है, बहुत रहम फरमाने वाला है, अता फरमाने वाला है। दूसरी आयत में फरमाया कि इसी की बादशाहत है, ज़मीन में भी और आसमान में भी। तो बाकी क्या रह गया, कुछ भी तो नहीं रहता। जब ज़मीन में और आसमान में हर एक चीज़ जो है उस पे अल्लाह ताला की ही बादशाहत है, तो बाकी क्या रह गया। वो ही हकीकी हाकिम है, बादशाह है। तो मुसलमानों को चाहिए कि अल्लाह को रब मानकर सिर्फ़ और सिर्फ उसकी ही अताअत करें, उसके दीन को आम करें। यहाँ तक कि मशरिक़ से मगरिब तक सब एक अल्लाह की ही इबादत करें। लेकिन उम्मत अपनी ज़िम्मेदारी भूल गई है। उम्मत कौन है, हम लोग। और कैसा है तुम्हारा रब। काफिर कहते थे कि हम खुद ही जीते हैं, खुद ही मरते हैं। जैसे आजकल मुल्हदीन कहते हैं। मुल्हद कहते हैं जो खुदा के वजूद पर यकीन नहीं रखते, यानी वो कहते हैं कि कोई नाउज़ुबिल्लाह खुदा है ही नहीं। वो समझते हैं कि वो खुद ही जीते हैं और वो खुद ही मरते हैं। तो यहाँ फरमाया गया कि अल्लाह ही ज़िंदगी देता है और मौत भी, और वो हर चीज़ पर कादिर है।
اختیار رکھنے والا ہے۔ اصل میں تو اللہ ہی کا اختیار ہے، انسان کا کیا اختیار ہے؟ کوئی انسان چاہے تو کیا کچھ دیر کے لیے اپنی دھڑکن روک سکتا ہے؟ نہیں، دھڑکن روک بھی نہیں سکتا، اور دھڑکن اپنی مرضی سے چلا بھی نہیں سکتا۔ ایک سانس جو ہے وہ بھی اس کی مرضی کے بغیر نہیں لے سکتا۔ یا کہیے کہ فلاں حصے پر بال نہ اگے تو روک سکتا ہے؟ یعنی کہ ہم سوچیں کہ ہماری جو ہے یا بال کسی حصے پہ بال نہ اگے، انسان کیا اس پہ کوئی اختیار رکھتا ہے؟ نہیں، انسان کوئی اختیار نہیں رکھتا۔ نہیں، انسان کا اختیار صرف اتنا ہے کہ ہاں شکر گزار بنے، ہاں نہ شکرا۔ سورۃ دہر میں ہے کہ انسان جو ہے اس کو صرف اتنا ہی اختیار ہے کہ یا تو وہ شکر گزاری کرے اور یا پھر وہ ناشکرا بن جائے۔ تو اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ اللہ کی ہی بادشاہت زمین و آسمان، وہی زندگی دیتا ہے اور موت بھی، غرض وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جب دعا کرتے ہیں نا، یہ یاد رکھ کر دعا کیا کریں اور جو چاہے مانگ لیا کریں کہ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر، چاہے وسائل دور دور تک نظر نہ آ رہے ہوں، کیونکہ ہمارا رب ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ہمیں کیا پریشانی؟ ہم نے تو بس مانگنا ہے، مکمل دل سے، مکمل یقین کے ساتھ۔ آپ ابھی اپنے لیے دعا کریں، آپ کو جو بھی چاہیے وہ ضرور عطا کرے گا۔ اصل میں ہم دعا میں بھی اپنی پلاننگ سے چلتے ہیں، یہ ہو جائے تو پھر یہ سب مانگ لیا کریں، مل جایا کرتا ہے اور ملتا رہے گا اور ملتا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کے مطابق مانگا کریں، وہ ضرور عطا فرمائے گا، کیونکہ وہ عطا فرمانے والا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے گھر جانے کی نیت کی اور دعا کی۔ جس وقت انہوں نے دعا کی اس وقت ان کے پاس وسائل نہیں تھے، لیکن جب اللہ نے چاہا تو پتہ بھی نہیں چلا اور کدھر سے انتظام ہو گیا۔ ایسے ہی سب کچھ ہو جایا کرتا ہے۔ ان کے پاس وسائل تو نہیں تھے نا، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا جب انہوں نے دعا کی، لیکن جب اللہ چاہے تو پھر سب کچھ ہی ہو جایا کرتا ہے۔ جو بھی چاہتے ہیں اپنے القادر رب سے مانگ لیں، بار بار مانگیں، پورے مان سے مانگیں۔ صرف وہی تو ہے جو اپنے بندوں کا مان کبھی نہیں توڑا کرتا۔ الحمدللہ کہ ہمارا رب عزیز، حکیم اور قادر ہے، حقیقی بادشاہ ہے۔ الحمدللہ، ہمیں کسی سے کیا ڈر جبکہ ہماری زندگی کا بھی وہی مالک ہے۔ جزاکم اللہ۔ آج ہماری آیت نمبر 2 جو ہے وہ یہیں پہ ختم ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں اور چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں اگر آپ نئے ہیں تو، اور کمنٹ بھی کیا کریں، کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ سن رہے ہیں، اپنی موجودگی کا احساس دلایا کریں، اور آپ اس کو کہیں شیئر بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اچھی بات کسی کو بھی بتا دینا صدقہ ہے، اور یہ تو صدقہ جاریہ ہے۔ جو بھی سنے گا، اس پہ عمل کرے گا تو یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور آپ ضرور کمنٹس میں بتائیے گا جو سن رہے ہیں وہ کہاں سے سن رہے ہیں، اور جن کو لو وائس ایشو کا آ رہا تھا وہ بھی بتائیں کہ آواز جو ہے وہ اب ٹھیک ہے کہ نہیں، کیونکہ ہم نے اس پہ کام کیا ہے۔ تو آپ ضرور آگاہ کیجیے گا اپنے رائے سے، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم جو ہیں ایک نیا سلسلہ بھی اس میں شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے تو ہم ضرور جلد ہی نیا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ اور اگر نوٹیفیکیشن جو ہے آپ کو نہیں مل رہے تو بیل آئیکن پہ پریس کر کے آل کی سیٹنگ جو ہے وہ کر لیجئے، آپ کو انشاءاللہ نوٹیفیکیشن بھی مل جائیں گے جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔